बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर। आज की वीडियो में बात करेंगे कि मोटरवे ज़्यादती केस के मरकज़ी मुलज़िम आबिद अली को बिल आखिर गिरफ़्तार कर लिया गया है 1 माह और 3 दिन के बाद। और ये पुलिस की जानिब से मुसलसल ये कोशिश की जा रही थी कि इस मरकज़ी मुलज़िम को गिरफ़्तार किया जाए। और आपके इल्म में है कि पुलिस की जानिब से इस पूरे नेटवर्क को भी पकड़ने के हवाले से छापे मारे जा रहे थे और कोशिश ये की जा रही थी कि ना सिर्फ आबिद मलिक को गिरफ़्तार किया जाए बल्कि इसके पीछे जो पूरा एक नेटवर्क बैठा हुआ है उस नेटवर्क को पकड़ा जाए। तो जो पुलिस की जानिब से जो आबिद मलिक की जो गिरफ्तारी की गई है और इसमें जो इब्तदाई तौर पर तहकीकात की गई हैं, वो जो ज़राए से कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं, 3 अहम चीज़ें हैं जो आज की वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। आपको ये भी बताएंगे कि आबिद अली की जो गिरफ्तारी हुई है उसके बाद जो सरेआम फांसी का जो मुतालबा है उस हवाले से भी अब ये सोशल मीडिया पर, डिजिटल मीडिया पर एक नई बहस ने ये जन्म लिया है कि आबिद मलिक को सरेआम फांसी की सज़ा दी जाए और ऐसे दरिंदों को इबरत का निशान बनाया जाए ताकि आइंदा जो है इस किस्म के वाक़यात ना हो। तो इस हवाले से हम बात करेंगे कि क्या हुकूमत पाकिस्तान ये इस मुकदमे को और इस केस को एक मिसाल बनाएगी या नहीं बनाएगी। लेकिन सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आबिद मलिक जो कि मोटरवे ज़्यादती केस का मरकज़ी मुलज़िम है, आपके इल्म में है कि ये जो एक वाक़या पेश आया 9 सितंबर 2020 की रात को मोटरवे पर गुजरपुरा के इलाके में, जिसमें एक औरत को ज़्यादती का निशाना बनाया गया आबिद मलिक की जानिब से और उसके साथ जो एक शफकत अली है वो भी उसके साथ था। तो उसके बाद जब पुलिस की जानिब से इन दरिंदों को पकड़ने की कोशिश की गई तो उस वक्त किसी ने ये नाम दिया और पुलिस के ज़राए से कुछ चीज़ें ये भी सामने आ रही थी कि जो वकारुल हसन है वो इस सारे केस में मुलव्वस है। लेकिन जैसे वकारुल हसन को इसकी इतला मिली तो उसने खुद जाकर पुलिस के सामने अपने आप को पेश किया, उसने गिरफ्तारी दी। और उसके बाद फिर आपके इल्म में है कि जैसे गिरफ्तारियों का पूरा एक जो है पुलिस की जानिब से माहौल बनाया गया, जाल बिछाया गया कि आबिद मलिक के जो गिरफ्तारी नहीं हो पा रही थी जिसकी वजह से पुलिस की जानिब से छापे भी मारे जा रहे थे। तो आबिद मलिक की बीवी को गिरफ्तार किया गया, उसकी बेटी को गिरफ्तार किया गया, उसके बाप को गिरफ्तार किया गया, उसके भाइयों को गिरफ्तार किया गया। इवन कि आपके इल्म में है कि जहाँ जहाँ पुलिस को कोई सुराग मिला पुलिस ने छापे मारे और इस मरकज़ी मुलज़िम को गिरफ्तार करने की कोशिश की। लेकिन ये जो एक दरिंदा है ये 6 मरतबा पुलिस की जो हिरासत से, यानी कि पुलिस जब छापे मारने जाती थी ये शख्स जो है ये फ़रार होने में कामयाब हो जाता था। लेकिन इस मरतबा इस शख्स को मांगा मंडी से गिरफ्तार किया गया है। और इस हवाले से भी कुछ खबरें आ रही हैं कि ये जो गिरफ्तारी हुई है इसमें आबिद अली की बीवी का बहुत ज़्यादा हाथ है और ये आबिद अली की बीवी की इंफॉर्मेशन पर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने छापा मारा है और उसके बाद फिर आबिद मलिक को गिरफ्तार किया गया है। अब सूरत हाल यह है कि पुलिस की जानिब से जो तहकीकात जारी हैं कि ना सिर्फ आबिद मलिक को जो गिरफ्तार करना मकसूद था बल्कि इस शख्स की इंफॉर्मेशन के बाद जो पूरा एक नेटवर्क बैठा हुआ है, जो पूरा एक गैंग बैठा हुआ है, उस पूरे गैंग और पूरे नेटवर्क को अब पकड़ना है, उसको इबरत का निशान बनाना है ताकि ऐसे जो दरिंदे हैं ये आइंदा किसी मासूम औरत को और किसी मासूम बच्चे को ज़्यादती का निशाना ना बनाए। अब जो तहकीकात सामने आ रही हैं इब्तदाई तौर पर वो हम आपके सामने रखते हैं। लेकिन सूरत हाल ये है कि ये शख्स जो है पहली मरतबा जब पुलिस की जानिब से छापा मारा गया बहावल नगर में, ये शख्स वहाँ से फ़रार हुआ। उसके बाद कसूर में एक मकाम बताया गया, वहाँ पर पुलिस ने छापा मारा। उसके बाद ननकाना साहब में आपके इल्म में है कि जब ये आबिद मलिक अपनी साली को मिलने गया तो वहाँ पर भी जब पुलिस गिरफ्तार करने के लिए पहुँची तो ये पुलिस के सामने से ये फ़रार हो गया। उसके बाद सूरत हाल ये है कि मुसलसल छापे मारे जा रहे थे, मुसलसल खाके भी बनाए गए और अवाम को ये इतला दी गई कि कहीं पर भी आबिद मलिक अगर किसी को मिलता है या उसकी इन्फॉर्मेशन होती है तो वो इदारों तक पहुँचाए। लेकिन इसके साथ साथ जो अपोजिशन जमाती हैं वो इसमें खासा रोल अदा कर रही थी, हुकूमत पाकिस्तान पर दबाव डालने की कोशिश कर रही थी, उसको इल्ज़ाम देने की कोशिश की जा रही थी कि एक पूरी रियासत से जो एक दरिंदा है वो गिरफ्तार नहीं हो पा रहा। लेकिन बिल आखिर 1 माह और 3 दिन के ब्रेक के बाद इस शख्स को मुसलसल कोशिश की जा रही थी, लेकिन इस शख्स को बिलाखिर गिरफ्तार कर लिया गया। लेकिन अब जो इब्तदाई तौर पर तहकीकात हुई हैं उसमें यह बताया जा रहा है कि जो आबिद मलिक का जो DNA है वो मैच कर गया है। इससे पहले शफकत अली का जो DNA था वो मैच कर गया था। और इसमें यह भी कहा जा रहा है कि जो वजारत दाखिला के ज़राए और पुलिस के ज़राए से ये भी कुछ चीज़ें सामने आ रही हैं कि आबिद मलिक ने 3 चीज़ों की तस्दीक की है कि पहला उसने ये इंकशाफ किया है कि जो शफकत अली है उससे उसका बहुत ज़्यादा पुराना तल्लक है और वो उसके साथ मिलकर ये वारदातें करता है। और ये जो गुजरपुरा में जो वाक़या हुआ है इसमें भी उसने शफकत अली के साथ मिलकर ये वारदात की और उसमें वो दोनों मुलव्वस थे। दूसरा उसने ये बात बताई है कि उसने शफकत अली को कहा कि आप मौके पर फ़रार हो जाएं,
میں بھی فرار ہو رہا ہوں اور آپ نے نہ تو کسی شخص کو اس حوالے سے بتانا ہے اور نہ ہی آپ نے گرفتاری دینے کی کوشش کرنی ہے اور نہ ہی آپ نے گرفتار ہونا ہے۔ اگر ہم گرفتار ہو جاتے ہیں تو اس کے بعد پھر ہم اس پورے نیٹ ورک کو نقصان ہوگا، اس پورے گینگ کو نقصان ہوگا، تو اس حوالے سے کوشش یہ کرنی ہے کہ گرفتاری نہ ہو۔ تیسرا اس نے یہ بتایا کہ یہ جو سارا واقعہ ہوا ہے اس میں عابد ملی نے فورس کیا شفقت علی کو کہ ہم نے یہ جو بچے ہیں اور جو عورت ہے اس کے ساتھ جو زیادتی کی گئی، پھر اس میں جو ایک جو بچہ اغوا کرنے کی کوشش کی گئی، تو ساری جو صورتحال ہے اس سارے واقعے کے حوالے سے اس نے یہ تصدیق کی ہے کہ شفقت علی کو اس نے فورس کیا اور اس کے بعد یہ ساری واردات ہوئی، اور اس نے یہ بھی کہا کہ اس سے پہلے بھی جو جتنی وارداتیں ہوتی ہیں وہ شفقت علی کے ساتھ مل کر کی جاتی ہیں، اور اس کے بعد بھی ان کا یہ ایک اور بھی پلان تھا جس کے حوالے سے بتایا کہ عابد ملی نے یہ کہا ہے کہ شفقت علی اور ہم نے مل کر ایک اور بھی واردات کرنی تھی، لیکن اس واقعے کے بعد وہ ایک معاملہ اتنا زیادہ گرم ہو گیا جس کی وجہ سے جو شفقت ہے وہ گرفتار ہو گیا اور اس کے بعد جو ہے معاملات جو ہیں وہ خراب ہو گئے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ عابد ملی گرفتار ہو چکا ہے، شفقت علی پہلے سے گرفتار ہیں اور کل اس کو عدالت میں پیش کیا جائے گا، شناخت پریڈ بھی کی جائے گی، اور اب یہ صورتحال ہے کہ جو پاکستان کی جو عوام ہے اس کی جانب سے سوشل میڈیا پر، ڈیجیٹل میڈیا پر ایک بار پھر یہ جو مطالبہ ہے یہ زور پکڑتا جا رہا ہے کہ اس درندے کو عبرت کا نشان بنایا جائے، اور یہ جو ایک مقدمہ ہے اگر اس کو حکومت پاکستان، ریاست پاکستان نشان عبرت بنا دیتی ہے تو پھر اس قسم کے جو واقعات نہیں ہوں گے۔ آپ کے علم میں ہے کہ پہلے بھی اس قسم کی یہ جو ڈیبیٹ ہے یہ شروع ہوئی تھی کہ عابد ملی کو اور جو اس موٹر وے ذاتی کیس میں ملوث افراد ہیں ان کو سرعام چوکوں پر لٹکایا جائے۔ وزیر اعظم عمران خان نے جب اس حوالے سے بیان دیا کہ اس کیس کو ہم نشان عبرت بنائیں گے اور ایسے لوگوں کو ہم کڑی سے کڑی سزائیں دیں گے، اور سرعام پھانسی کے حوالے سے بھی انہوں نے ایک اشارہ دیا تھا، لیکن اس وقت اپوزیشن جماعتوں نے اور خاص طور پر جو خونی لبرلز ہیں ان کی جانب سے بہت زیادہ شور مچایا گیا، بہت زیادہ تنقید کی گئی کہ یہ جو سرعام پھانسی کا یہ جو مطالبہ کیا جا رہا ہے اس حوالے سے اگر اس قسم کے اقدامات اٹھائے جاتے ہیں تو یہ ایک پرتشدد ذہنیت کی عکاسی کرے گا، ایک پرتشدد کارروائیاں اس سے مزید بڑھیں گی، اس کا رد عمل آئے گا۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ اب عوام کی جانب سے ایک بار پھر مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ یہ شخص جس نے ایک عورت کو اس کے بچوں کے سامنے زیادتی کا نشانہ بنایا، جس نے درندگی کی ہے، اس شخص کو عبرت کا نشانہ بنایا جائے تاکہ اس قسم کے جو واقعات ہیں آئندہ نہ ہوں۔ تو اس حوالے سے اب حکومت پاکستان سے اور قانون نافذ کرنے والے اداروں سے ایک مرتبہ پھر یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ اس شخص کو عبرت کا نشان بنایا جائے۔ لیکن آپ یہ اندازہ لگائیں کہ ہمارے لوگوں کی مینٹلٹی آپ دیکھیں کہ وہ لوگ جو اب صرف مغرب کو خوش کرنے کے لیے، اپنی این جی اوز چلانے کے لیے اور اپنے ایک مال کو بچانے کے لیے اور اپنا مال کمانے کے لیے صرف اس وجہ سے کہ اس حوالے سے یہ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس شخص کو سرعام پھانسی کی سزا نہیں دینی چاہیے، اگر اس قسم کی کڑی سزائیں نہیں دی جائیں گی، اگر اس قسم کے اقدامات نہیں اٹھائے جائیں گے تو پھر آپ کے علم میں ہے کہ قصور میں جو زینب کا واقعہ ہوا اس کے بعد کتنے پھر مزید واقعے ہوئے۔ ہر روز آپ دیکھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی جو زینب ہے، معصوم بچی ہے، وہ کسی نہ کسی درندے کا نشانہ بن جاتی ہے۔ آپ کے سامنے 4 صدہ میں جو واقعہ ہوا اس سے پہلے بھی آئے روز آپ کو بیش بہا ایسے واقعات آپ کے جو نظر سے گزرتے ہوں گے، اور کچھ تو واقعات ایسے بھی ہیں جو رپورٹ نہیں ہوتے، لیکن اس کے باوجود مسئلہ یہاں پر آ جاتا ہے کہ اگر کسی شخص کو اور ایسے درندوں کو اگر عبرت کا نشان بنایا جائے گا، ان کو کڑی سے کڑی سزائیں دی جائیں گی تو پھر اس قسم کے واقعات نہیں ہوں گے۔ لیکن جو موٹر وے ذاتی کیس ہے اس حوالے سے آئی جی پنجاب کی جانب سے، جو سی سی پی لاہور ہیں عمر شیخ، اس کی جانب سے بھی یہ پہلے بھی کہا جا رہا تھا کہ ہم جو متاثرہ خاتون ہیں اور متاثرہ خاندان ہیں ان کے ساتھ مکمل ہم تعاون کریں گے اور ان کو انصاف کی بار بار یقین دہانی کروائی جائے گی کہ ان لوگوں کو انصاف دیا جائے گا، اور جو ریاست ہے اس حوالے سے ایسے درندوں کو جو عبرت کا نشان بنائے گی۔ اب دیکھتے ہیں کہ حکومت پاکستان اب اس حوالے سے کیا عمل اختیار کرتی ہے، لیکن جو ایک سول سوسائٹی ہے، جو ایک ہمارا سوشل میڈیا ہے اور جو ایک عوام ہے، اس کی جانب سے اب حکومت پاکستان پر اور ریاستی اداروں پر دباؤ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اس کو سرعام پھانسی کی سزا دی جائے۔ لیکن دوسری جانب یہ بھی بڑی اہم چیز ہے کہ جو عابد ملی گرفتار ہوا ہے، اب پولیس پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ عابد ملی سے جو تحقیقات کی جا رہی ہیں اور جو اس سے پوچھ گچھ کی جا رہی ہے، اس کا جو ایک سارا نتیجہ اب یہ نکلنا چاہیے کہ اس پورے گینگ کو اور پورے نیٹ ورک کو
अब पकड़ना चाहिए और उस पूरे नेटवर्क जो पीछे बैठकर ऐसी वारदातें करता है, इस किस्म के लोगों को पालता है, फिर इस लोगों को इस्तेमाल करके दरिंदगी के वाक़यात करवाते हैं, तो फिर अगर उस नेटवर्क को ये पुलिस पकड़ लेती है, उस नेटवर्क तक पहुंच जाती है, तो फिर आइंदा आने वाले दिनों में हो सकता है कि हम इन वाक़यात से बच जाएँ। लेकिन अगर इस सारे मामले में एक मरतबा फिर वही रवायती तौर पर सारी चीज़ें होती हैं या फिर दोबारा इस किस्म के जो केसेस हैं, जिस तरह हमने देखा कि ज़ैनब का जो वाक़या हुआ था ज़ैनब कसूर में, उस शख्स को जब फांसी की सज़ा दी गई रातों रात, और उसके बाद आज भी जो ज़ैनब का वालिद है उसके कुछ तफ़ज़ात जो हैं वो सामने आ रही हैं, वो अभी तक भी मुतमिन नहीं है। उसकी वजह यह है कि हर आए दिन के साथ साथ हम देख रहे हैं कि कोई ना कोई जो ज़ैनब है वो दरिंदगी का शिकार हो रही है। बहरहाल ये पुलिस की बहुत ज़बरदस्त अचीवमेंट है और 1 माह और 3 दिन के अरसे के दौरान एक मरकज़ी मुलज़िम को गिरफ़्तार किया गया है। अब देखते हैं कि इसका जो सूरत हाल है आगे क्या बनती है, और जो सरेआम फांसी का जो मुतालबा किया जा रहा है उस हवाले से जो रियासत पाकिस्तान है, हुकूमत पाकिस्तान है, वो अपना क्या अमल तैयार करती है उस हवाले से आपको आगाह करते रहेंगे। अल्लाह करीम आपको आमीन नासिर। मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।